हेलो व्यूअर्स, मैं हूं कमर चीमा। और व्यूअर्स, जिस तरह के आप देख रहे हैं मेरे साथ मौजूद हैं अब्दुल बासित साहब। अब्दुल बासित साहब बहुत ज़बरदस्त रिसर्चर हैं, सिंगापुर में बेस हैं और अक्सर जो है वो अपने रिसर्च आर्टिकल्स भी लिखते रहते हैं और जो बड़े इंटरनेशनल जरीदे हैं अल जज़ीरा वगैरह उन पे भी लिखते रहते हैं। बासित साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया सर। सर शुक्रिया मुझे इनवाइट करने के लिए। थैंक यू। बस आज जो मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ वो है पाक अमेरिका ताल्लुकात के हवाले से। पाकिस्तान में एक माहौल बना हुआ है और ये बात हो रही है जी कि जो बाइडन जो है वो हमसे बात नहीं कर रहा। कल मैं सुन रहा था, वो हमारे एक रिटायर्ड जनरल साहब हैं, वो कह रहे थे जनाब के बाइडन इसलिए कॉल नहीं कर रहा कि बाइडन के पास सब्सटेंस नहीं है बात करने के लिए, उसके पास कुछ है ही नहीं है हमें देने के लिए, या उनका शायद ये कॉन्टेक्स्ट, उनकी मर्जी ये थी। अभी भी मैं देख रहा था शाह महमूद कुरैशी, पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर का बयान आया अभी थोड़ी देर पहले। वो कह रहे हैं जनाब कि अमेरिका हमको वो इज्जत दे जो हम ड्यू, हमारी इज्जत बनती है। तो और दूसरा ये भी बात चल रही है कि जी देखो अभी तक कॉल नहीं आई। जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर मोहित यूसुफ साहब अमेरिका में थे, 10 दिन रह के वो आए हैं और वो भी, उनकी भी हत्तल इम्कान यही कोशिश थी कि कहीं बाइडेन साहब जो है वो इमरान खान को कॉल कर लें। ये पाकिस्तान इतना कॉल के लिए क्यों डेस्परेट है? ये तो बहुत सारे एनालिस्ट समझते हैं बहुत पहले यहाँ हो चुका था, आज से 7-8 साल पहले, 6 साल पहले, कि पाक अमेरिका ताल्लुकात वो रहने वाले नहीं है। तो ये आप हाउ डू यू एनालाइज दिस एंटायर डेवलपमेंट जी? देखिए, वो जो जनरल साहब हैं उनकी इतनी बात से तो मैं एग्री जरूर करता हूं कि ज्यादा बात करने को है नहीं। वो सब्सटेंस वाली बात से मैं एग्री नहीं करता। पाक अमेरिका ताल्लुकात जैसे आपका जो आखिरी सेंटेंस है उसके अंदर जो है बहुत ज्यादा डाइवर्जेंस है। और फिर अफगानिस्तान में जितनी तेजी से सूरत हाल तब्दील हुई है, अब कुछ लोग ये भी समझ रहे हैं कि जो यूएस तालिबान डील थी वो अनरेवल हो गई है। वो मतलब वो एक तरह से उसका अब वो इफेक्ट नहीं रहा क्योंकि ब्रीच हो गया है जिस तरह से पेशकदमी की है तालिबान ने। तो इस सारी सूरत हाल के अंदर जो अमेरिका और पाकिस्तान के पहले से बहुत ज्यादा गैप है, वो गैप और बढ़ गया है। ठीक है जी, एक तो ये बात है। दूसरी बात ये है कि देखें, पाकिस्तान जो है वो चाइना का स्ट्रेटेजिक पार्टनर है बीआरआई के अंदर सी पैक के थ्रू। और इंडिया और रशिया, सॉरी, इंडिया, यूएस और जापान, ऑस्ट्रेलिया का जो एक है क्वाड की ग्रुपिंग है, वो इसी के अगेंस्ट है। तो लॉन्ग टर्म के अंदर ये वो लेंस है जिसके थ्रू पाकिस्तान को अमेरिका देख रहा है। ये अफगानिस्तान के साथ तो जो इख्तलाफात हैं या कुछ जो कन्वर्जेंस होगी इंटरेस्ट की छोटी सी, वो 1-1.5-2 साल का मामला होगा। लेकिन जो लॉन्ग टर्म आगे 10 से 15 साल चलना है, वो चाइना लेंस होगा अमेरिकी पॉलिसी का, जिसके थ्रू वो पाकिस्तान को देखेंगे। तो वो डेलिबरेटली रिलेशनशिप को उसी लेवल पे रखना चाह रहे हैं, यानी एक टेक्टिकल, ट्रांजैक्शनल, एडहॉक रिलेशनशिप जो अफगानिस्तान और काउंटर टेररिज्म सेंट्रिक ही रहे, उससे ना वो आगे जाना चाहते हैं, ना वो इससे उसको बहुत ज्यादा डिग्रेड करेंगे। तो ये तो इसका एक वो ओवरऑल एक खाका है जिसके अंदर जिस फ्रेमवर्क में इन चीजों को देखना चाहिए। दूसरी बात यह है, जहां तक उसका जो पाकिस्तान की डोमेस्टिक पॉलिटिकल एंगल है, वो ये है कि आप सही कह रहे हैं कि इनको इतनी क्या डेस्परेशन है। देखिए, 70 मुल्क ऐसे और हैं जिन्हें अभी कॉल नहीं गई, तो वो टाइम पे कॉल कर ही लेंगे। तो कॉल शायद आ ही जाए, और मेरे ख्याल है ज्यादा देर ना हो, जल्दी शायद आ जाए। लेकिन अब ये समझने की जरूरत है कि इमरान खान साहब जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर है, वो एक पॉपुलिस्ट लीडर है। तो वो ऑप्टिक्स में बहुत ज्यादा, जैसे प्रेसिडेंट ट्रम्प थे, उनकी तरह वो गैलरी और में को प्ले करते हैं, ऑप्टिक्स में बहुत ज्यादा बिलीव करते हैं। देखें, जब वो अमेरिका से अपना दौरा करके आए, व्हाइट हाउस में प्रेसिडेंट ट्रम्प से उनकी मुलाकात आई, तो वापसी पे उन्होंने कहा जी उनको ऐसा लगता है जैसे वो वर्ल्ड कप जीत के आ गए हैं, क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रम्प ने कश्मीर पे मेडिएशन की बात की थी और वो उधर बहुत ज्यादा एक मीडिया भी पहुंचा हुआ, लोग भी पहुंचे हुए, और वो बड़ा एक ऑप्टिक्स उन्होंने क्रिएट की। लेकिन याद रखना ये कि इमरान खान साहब की तरह प्रेसिडेंट ट्रम्प भी एक मैवरिक थे, और वो पर्सनल केमिस्ट्री और इक्वेशन में ज्यादा बिलीव करते थे, कोई इंस्टीट्यूशनली इतना वो ऑपरेट नहीं करते थे। तो वो जो विजिट था, वो उनके जो दामाद थे जेरेड कुशनर, उसने, और एमबीएस जो क्राउन प्रिंस है सऊदी अरेबिया के, उन्होंने उसको फैसिलिटेट किया था। ये स्टेट डिपार्टमेंट और फॉरेन ऑफिस ऑफ पाकिस्तान के थ्रू ये ट्रिप या ये विजिट इमरान खान साहब की नहीं हुई थी।
اب جو پریزیڈنٹ بائیڈن ہے یہ خود امریکہ کی جو فارن ریلیشنز کی کمیٹی ہے اس کے سربراہ رہ چکے ہیں, پاکستان کو بہت اچھے طریقے سے یہ جانتے ہیں, اور یہ آپریٹ کر رہے ہیں تھرو دی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ. اب بیوروکریسیز ویسے ہی بہت زیادہ جو ہے وہ سلو ہوتی ہیں ٹو اسٹارٹ ود, on top of that وہ ایک اسپیشلسٹ جو ان کو ان پٹ مل رہا ہے کہ کس طرح کا انٹریکشن رکھنا ہے, کس لیول پہ رکھنا ہے, اس کی پیس کیا ہوگی, وہ اسے فالو کر رہے ہیں. تو جتنے مرضی عمران خان صاحب امپیشنٹ ہوتے رہے, انہوں نے اپنے ٹائم پہ ہی کال کرنی ہے, اور جس لیول پہ ریلیشن شپ نے چلنا ہے وہ اسی پہ اس کو اب چلائیں گے. یہ بہت ہی کلیئر سگنل ہے. تو یہاں پہ جو ہے یہ غیر ضروری طور پہ انہوں نے اس کو میڈیا میں اچھال کے ایک اپنا میں کیا کہہ سکتا ہوں مذاق ہی بنوا لیا ہے, ورنہ اس کی ضرورت نہیں تھی. ٹھیک ہے جس لیول پہ بات ہو رہی ہے, انٹریکشن تو چل رہا ہے, افغانستان پہ بات تو ہو رہی ہے, لیکن یہاں سے یہ لگاتار ڈائیورج ہوتے جائیں گے, دونوں کنٹریز کا فاصلہ لگاتار بڑھتا جائے گا, اور جتنا یہ بڑھے گا آپ کو عمران خان صاحب کی جو ویریس آفس ہولڈرز ہیں ان سے بہت ہی سخت قسم کے جو ہے وہ اس طرح کے جملے بھی سننے کو ملیں گے. اس میں ایک چیز جو امپورٹنٹ ہے کہنے کی وہ یہ ہے کہ جیسے ہی پریزیڈنٹ بائیڈن جو ہے ان کا کنفرم ہو گیا کہ یہ الیکشن جیت کے یہ اب آ رہے ہیں, تو دو ڈیولپمنٹ یہاں پہ ایسی ہوئی تھیں جس کے ساتھ بہت زیادہ سرد مہری ہو گئی. ایک تو اس میں وہ جو القاعدہ کا لیڈر ہے ڈینیل پر کا مرڈرر احمد عمر سعید شیخ, اس کو یہاں سے رہا کر دیا گیا, جس پہ بہت ہی زیادہ غم و غصہ پایا جاتا واشنگٹن کے اندر, ان کے لبرل سرکلز کے اندر, کہ انہوں نے کہا اس کو ہمارے حوالے کریں, ہم اس کو اپنے کورٹس میں ٹرائی کریں گے. ایک تو وہ واقعہ ہو گیا. دوسرا, جس دن پریزیڈنٹ بائیڈن کی جو ہے وہ اوتھ ٹیکنگ سرمنی تھی, پاکستان نے ایک میزل ٹیسٹ فائر کیا تھا, جو ایک طرح کا سگنل پاکستان شاید یہ دینا چاہ رہا تھا کہ ان کی ایک انسیکیورٹی ہے ویزا وی انڈیا, وہ چاہیں گے کہ امریکہ جو ہے وہ کشمیر پہ میڈیٹ کرے بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان, بٹ واشنگٹن میں اس کو ایک اور طریقے سے انٹرپریٹ کر لیا گیا کہ یہاں پہ شاید پاکستان ہمیں اپنا مسل دکھانا چاہ رہا ہے اور ایک براویڈو کا مظاہرہ کیا ہے. تو میرا خیال ہے یہ جو اختلافات پیدا ہوئے, جو مس انڈرسٹینڈنگز پیدا ہوئیں, اس کو بھی ان ایریٹنٹس کو بھی شاید دور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور کلیریفائی پوزیشن کی جا رہی ہے. یہ ایریٹنٹس جیسے ہی دور ہوتے ہیں میرا خیال ہے کال آ جائے گی. بالکل ٹھیک ہے. اچھا باسط صاحب ہمیں تھوڑا اسے بھی کلیئر کریں کہ یہ پاکستان کے اندر ہم ہر چیز کو بھارت سے کیوں لنک کرتے ہیں, کہ اگر بھارت میں سیکرٹری آف اسٹیٹ امریکن سیکرٹری آف ڈیفنس آئے ہیں, جو بائیڈن کی بات ہوئی ہے, تو کیا ہم آج بھی یہ جو ایکویشن ڈرا کرتے ہیں کہ جی اگر امریکہ بھارت میں جا رہا ہے تو پاکستان میں بھی آئے؟ مجھے تو لگ رہا ہے وہ ایکویشن بہت حد تک بدل چکی ہے, اب وہ بات نہیں رہی. اگر ہم اپنی ایکسپیکٹیشن اسی طرح ہائی رکھیں گے کہ جس طرح امریکہ انڈیا کو ڈیل کرتا ہے ہمیں بھی ڈیل کرے گا, تو وہ تو کوئی اس طرح کی جو ہے وہ سچویشن نظر نہیں آتی. بلکہ جس طرح ابھی ریسنٹلی کیا نام ہے ان کا, جو انڈیا کے یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے جو سیکرٹری آف اسٹیٹ ہیں وہ آئے تھے, وہ جو کہہ کے گئے ہیں کہ اگلے 30-40 سال تک جو ان کو انڈیا کی ضرورت ہے ہم تو اس کے قریب بھی نہیں کہیں پہنچتے. تو یہ جو ایکسپیکٹیشنز ہم نے بہت زیادہ ہائی رکھ لی ہوئی ہیں, میڈیا کو ہم پروجیکٹ کرتے رہتے ہیں, سیاستدان اپنی شارٹ ٹرم ڈومیسٹک جو پولیٹیکل گینز کے لیے اس طرح کی جب انوائرمنٹ کریٹ کرتے ہیں اور پھر وہ اسٹریٹجک لیول پہ وہ ٹرانسفارمیشن نہیں ہوتی, تو مزید ایک کھچاؤ اور تناؤ اور اپوزیشن کو بھی موقع ملتا ہے, اور پھر ہمارے جو فورن منسٹر لیول کے جو لیڈر ہوتے ہیں وہ اس طرح کی ڈیسپریٹ اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں. تو ذرا ہمیں یہ بتائیے کہ کیا ہمیں اب اپنے آپ کو اس طرح انڈیا سے ریلیٹ کرنا چاہیے کہ جو مغرب ہے یا امریکہ ہے جس طرح انڈیا کو ڈیل کرتا ہے اسی طرح پاکستان کو ڈیل کرے, یا آپ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایکویشن کمپلیٹلی بدل چکی ہے؟ دیکھیں آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جو غیر ضروری قسم کا سیاسی شور ہے یا جو پولیٹیکل نوائز ہے اس سے نقصان ہو جاتا ہے. وہ بھلے اسٹیٹمنٹ کی حد تک کی ہو, اس کا انٹینٹ جو بھی ہو, لینگویج آلسو میٹرز, انٹینٹ آلسو میٹرز, ٹائمنگ آلسو میٹرز. تو ان کو یا تو اجتناب کرنا چاہیے, ان چیزوں کو پبلک ڈومین میں نہیں لانا چاہیے. اگر سخت باتیں کرنی بھی ہیں تو وہ انسٹیٹیوشنل لیول میں جو اس کے رائٹ فورمز ہیں اس کے اوپر اس بات کو اٹھائیں. اس کو بہت زیادہ پبلک ڈومین میں لا کے جو ہے یہ نہ صرف کہ اس کو ایکویشن کو اور زیادہ خراب کر دیتے ہیں بلکہ اپنی ڈیسپریشن کو بھی اور زیادہ ایکسپوز کرتے ہیں.
तो ये तो आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और आपकी दूसरी बात से भी मैं 100% मुत्तफिक हूँ कि वो जो इंडो पाक की एक बाइनरी थी या जो वो एक हाइफिनेशन थी, वो अब बिल्कुल खत्म हो चुकी है। पावर डिफरेंशियल इंडिया पाकिस्तान का बहुत ज्यादा है। इंडिया जो है वो इंडिया जो है वो अमेरिका का स्ट्रेटेजिक पार्टनर है अगेंस्ट चाइना, और जो आपने जिक्र किया लॉन्ग टर्म है, कन्वर्जेंस ऑफ इंटरेस्ट है, और एक लॉन्ग टर्म जो है ये रिलेशनशिप इवॉल्व कर रहा है, कंटिन्यूसली करता रहेगा। तो अगर तो पाकिस्तान ने उस कंपटीशन में घुसना है जिसका वो हिस्सा नहीं है, इन ऑल ऑनेस्टी, तो फिर तो पाकिस्तान की अपनी डेस्परेशन और बढ़ती जाएगी कि ना तो वो उस पावर इक्वेशन को मैच कर सकता है, ना उस किस्म की रेसिप्रोकेशन उसको अमेरिका से अब मिलने जा रही है। तो जितनी जल्दी ये जो एक बाइनरी है, ये जो एक ऑब्सेशन है, और मैं इसको पैरानोया कहूंगा, इससे जितनी जल्दी पाकिस्तान निकल जाए और अपने इंटरेस्ट का किस तरह बेहतर मफाद, अपने मफाद और इंटरेस्ट का किस तरह बेहतर तहफ़्फ़ुज़ किया जा सकता है, उन्हें एडवांस कर सकता है, उसके अंदर जो है उसको देखना चाहिए। एक अच्छा स्टार्ट हुआ था कि जियो इकोनॉमिक जो विजन है पाकिस्तान का, उसके अंदर पाकिस्तान ने रीच आउट किया था बैक चैनल से इंडिया को। मुझे नहीं पता कि उसका क्या हुआ, लेकिन उसको कहीं ना कहीं अभी भी शायद कोई बैक चैनल चल रहा हो, उसको दोबारा से देखने की जरूरत है। और मेरा ख्याल है यही एक बेहतर स्टेप था जो पाकिस्तान ने लिया था। ये गैर जरूरी सियासी शोर और हर चीज में को इंडिया के तनाजुर में खुद को देखना शुरू कर देना, मेरा ख्याल है ये सही नहीं है। और पाकिस्तान के लिए इनफैक्ट एक तरीके से ये बेहतर है कि पाकिस्तान अगर उस प्रेशर से निकल जाता है और अपनी जो पब्लिक ओपिनियन है उसको उसी तरीके से शेप कर लेता है, तो फिर पाकिस्तान के लिए काफी सारी और चीजें करनी आसान हो जाएंगी। जब तक वो इसमें फंसे रहेंगे कि हम एक कंपटीशन में हैं और हमने उस कंपटीशन को रिस्पॉन्ड करना है, तो खुद पे भी प्रेशर रखेंगे और इन पे पब्लिक का भी प्रेशर, क्योंकि एक्सपेक्टेशन हो जाती है, वो एक डोमेस्टिक ऑडियंस की कॉस्ट आ जाती है। तो उसकी जरूरत क्या है? ठीक है, अपने डिफेंसेस को स्ट्रांग रखें, एक जो पैरिटी, रफ पैरिटी इंडिया से न्यूमेरिकल हो, क्वालिटेटिव हो, वो मेंटेन करनी है, उसको मेंटेन करें। वो कन्वेंशनल रैम के अंदर हो या अनकन्वेंशनल रैम के अंदर हो, अपनी डिफेंस से, अपनी सिक्योरिटी से बिल्कुल किसी किस्म की गफलत ना बरतें। बट जो बाकी चीजें हैं उसके अंदर पाकिस्तान को देखना चाहिए कि उसका मुफाद किस तरीके पे जा रहा है। वो अगर चाइना के साथ जा रहा है तो उसको जो है उसी तरीके से करें, और जो इसका बैलेंस ढूंढना है पाकिस्तान ने, यूएस चाइना का जो बैलेंस ढूंढना है, इसके अंदर पाकिस्तान यूएस और चाइना को रखो। इस इक्वेशन में अगर वो इंडिया के साथ खुद को देखना चाहेंगे तो फिर पाकिस्तान को ज्यादा डिसअपॉइंटमेंट होगी। बिल्कुल सही है। वास्तव में आखिरी सवाल आपसे करूंगा कि पिछले कुछ अरसे से हमने अमेरिका को ये इंदिया दिया, ये सिग्नलिंग की कि हम आपसे एड नहीं चाहते, ट्रेड चाहते हैं। सो इट मीन्स कि जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है हमारे, मुझे उसकी पर्सनल भी इंफॉर्मेशन है कि उन्होंने जो अमेरिकन से बातें की हैं वो ज्यादा, वो कहते थे जियो इकोनॉमिक्स पे बातें की हैं। लेकिन ऑब्वियसली अगर जो आप दो ट्वीट्स देखें दोनों नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर साहब की, अमेरिकन और पाकिस्तानी की, तो दोनों अलग-अलग ट्वीट्स थी। वो रीजन की बात कर रहे थे, हम बायलैटरल की बात कर रहे थे। तो जरा ये बताइएगा कि पाकिस्तान क्या जियो इकोनॉमिक्स में पाक अमेरिका ताल्लुकात को ट्रांसफॉर्म कर सकता है, या अगर जो ट्रम्प के जमाने भी हमने कोशिश की लेकिन उसमें हमें शायद डिविडेंड्स नहीं मिल रहे। तो आप ये बताएं, जो हम शक्ल बदलना चाह रहे हैं अपनी जो पोजीशन की, जी हम जियो स्ट्रेटेजिक कंपटीशन में नहीं है, जियो इकोनॉमिक कंपटीशन में है, हाउ डू यू सी vis-a-vis पाक यूएस रिलेशंस? देखिए, जो उनकी ट्वीट थी यूएस के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की, वो थी कि टफ टॉक हुई हैं। जो हमारे हैं नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, वो कह रहे हैं कंस्ट्रक्टिव बात हुई है। तो वो आपने कह दिया, वो समझ आ जाती है। देखिए, वो जो पाकिस्तान को बात कह रहे हैं वो बड़ी ऑब्वियस है। वो कह रहे हैं कि आज कल तक आप एक बात कर रहे थे, अब आज आपने अगर एक बात शुरू किया कि हम जियो पॉलिटिक्स से जियो इकोनॉमी पे आ गए हैं, तो वो उन ट्रांजैक्शंस को क्लोज तो करें। जियो पॉलिटिकल जो एक बखेड़ा है उसको तो संभालना होगा ना। अब ये तो नहीं हो सकता कि आज अगर पाकिस्तान कह रहा है, मैं जैसे आपको कह रहा हूं कि ये रिजीम बड़ी इम्पेशेंट है, ये कहते हैं अगर हमने एक बात कह दी तो अब बाकी तो उसको छोड़ो, आगे चलो। वो जो बखेड़ा है जियोपॉलिटिकल अफगानिस्तान में, उस पे जो कुछ श्योरिटीज गारंटीज पाकिस्तान ने अमेरिका को दी हुई हैं, उनका कुछ ना कुछ तो करना होगा।
تو اگر پاکستان آگے بڑھنا چاہ رہا ہے, جیو اکانومی پہ بڑھنا چاہ رہا ہے, تو وہ پاکستان کو کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے جناب, پھر جیو پولیٹیکلی آپ ہمارے ساتھ کچھ نہ کچھ تو معاملہ طے کریں نا. وہ معاملہ جب طے ہو جائے گا تو ہم جیو اکانومی پہ آپ کے ساتھ جس حد تک ایک وہ اس کے اندر ایک سپیس ہے بائی لیٹرل, اس میں ہم آپ کے ساتھ بڑھ جائیں گے. ٹھیک ہے, تو پاکستان اس کے اندر پاکستان یہ کہہ سکتا ہے کہ امریکی ڈیمانڈ جو ہیں وہ پاکستان سے انفیئر ہیں, اور اس میں کافی وزن بھی ہے کہ پاکستان کو اگر سنگل آؤٹ کیا جائے, اسکیپ گوٹ کیا جائے کہ آپ کر کے دیں. میرا خیال ہے کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہے, انڈیویجول رسپانسبلٹی تو یہ پاکستان کی نہیں ہے, یہ بات جائز ہے. لیکن اب اگر پاکستان یہ ایکسپیکٹ کرے کہ وہ جیو اکنامکلی پاکستان کو انگیج کریں گے, اور جو جیو پولیٹیکلی جو چیزیں جو ہیں وہ کلوز ٹرانزیکشنز نہیں ہیں, آن گوئنگ ٹرانزیکشنز ہیں, ان کو امریکہ بھول جائے گا, تو میرا خیال ہے یہ نہیں ہوگا. تو جیو اکانومی کو آگے چلانے کے لیے جو جیو پولیٹیکلی کچھ بخیڑے یہاں پہ بکھرے ہوئے ہیں, ان کو کسی حد تک سمیٹنا ہوگا, اور ایک میرا خیال ہے ٹرسٹ کی بیس بنانی پڑے گی. اور جب وہ بن جائے گی تو پھر میرا خیال ہے امریکی آپ کے ساتھ چلنا چاہیں گے. پاکستان ایک بڑا ملک ہے, پاکستان ساؤتھ ایشیا کی دوسری بڑی کنٹری ہے, اور اس کی کچھ ریکوائرمنٹس بھی ہیں, کچھ نیڈز بھی ہیں, اور اس کا ایک اپنا ویٹ اور ایک اس کی اپنی سگنیفیکنس بھی ہے. اسے کبھی امریکہ چاہے بھی تو اگنور نہیں کر سکتا. تو وہ ونڈو آپ کے پاس رہے گی, تو اس ونڈو کے اندر آپ آپریٹ کرنے کی کوشش کریں. اور میرا خیال ہے لیکن یہ ٹف کنورسیشن ہی رہے گی چیمہ صاحب, یہ جیسے جیسے آگے بڑھے گا ڈائیورجنس بڑھے گی, فاصلے بڑھیں گے, اختلافات آئیں گے, اور ان سب اختلافات, فاصلوں اور ڈائیورجنسز کے ساتھ ہی آپ نے اپنی جیو اکنامک سپیس امریکہ کے ساتھ بھی نکالنی ہے, چائنا کو بھی لے کے چلنا ہے. یہ وہ ایک مڈل سٹیٹ کا ہیجنگ بیہیویئر ہوگا جس کے اندر آپ نے اپنی فورن پالیسی کو گریجولی ری اورینٹ کرنا ہے, اور اس ری اورینٹ کرنے میں آپ کو جو آپ کے جیو پولیٹیکل بکھیڑے ہیں ان کو کلوز کرنا پڑے گا, اور پھر اس ڈومین میں آگے بڑھنا پڑے گا. اس کے اندر انڈیا کو پاکستان کو لانے کی ضرورت میرا خیال ہے نہیں ہے. انڈیا کے ساتھ پاکستان بائی لیٹرلی انگیج کرے, اور اس انگیجمنٹ کو جیو اکانومک جو اس کا ایک فریم ورک اور ویژن ہے اس کے اندر لانے کی کوشش کرے. تو میرا خیال ہے یہ وے فارورڈ ہے. ابھی ہمارا تھوڑا سا ایک گیپ چل رہا ہے ہماری پالیسی کا اور ہماری اسٹریٹجی کا. وہ گیپ ہمیں جو ہے, لیکن شاید ابھی وہ رہے, کیونکہ جب تک افغانستان ہاٹ رہے گا تب تک تو جیو پالیٹکس جیو اکانومی کو ڈومینیٹ کرے گی. جب افغانستان کسی طرف کوئی سیٹل ہونے کی طرف آتا ہے, اس کی مجھے شکل ابھی نہیں پتا, وہاں پہ چیزیں جو ہیں وہ بہت جلدی سے جو ہے وہ انریول کر رہی ہیں. تو یہ پاکستان جب تک اسے نہیں کرتا, وہ بار بار آپ کو ایک ہی بات کہہ رہے ہیں, افغانستان افغانستان افغانستان. تو آپ افغانستان کا یا تو انہیں کچھ کر کے دیں, یا پھر جیو اکانومی کو فی الحال بھول جائیں. میرا خیال ہے یہی میسج ہے اور یہی میسج رہے گا. بالکل ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ جناب عبد الباسط صاحب. ہمیں پاک امریکہ تعلقات سمجھانے میں آپ نے مدد کی, اور یہ جو ایکویشنز ڈیولپ ہو رہی ہیں اور جو بائی لیٹرل تعلقات میں جو تبدیلیاں آ رہی ہیں, اس کو ہمیں سمجھنا چاہیے, نہ کہ پاکستان کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ ڈومیسٹک براؤنی پوائنٹس کے لیے ان نیسیسری ایکسپیکٹیشن جو ہے وہ اس کا جو لیول ہے یا جو بار ہے وہ ہائی کر دیں. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو.